बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। निहायत ही मसरत के साथ मैं आपको इत्तला दे रहा हूँ कि मौलाना नियाज अहमद बाक़वी साहब ने एक किताब मुरत्तब की है गुलदस्ते अशियार के नाम से, और अल्हम्दुलिल्लाह इसका इजरा भी हो चुका है और बहुत पसंद की जा रही है किताब। आज इत्तेफाक से मौलाना मोहतरम मेरे गरीब खाने पर तशरीफ लाए तो मैंने उनसे ख्वाहिश की कि अपने बारे में, अपनी किताब के बारे में और आइंदा के जो तसनीफी मंसूबे हैं उनके बारे में इज़हार ख्याल करें। तो मौलाना ने अज़राए खुलूस मेरी इस दरख्वास्त को कबूल फरमाया। तो आइए एक मुख्तसर सी गुफ्तगू हम मौलाना नियाज अहमद बाक़वी साहब से करते। मौलाना ये बताइए कि ये किताब शाया करने का ख्याल कैसे आया, और ये मदन पल्ली का आपका जो अदबी और इल्मी माहौल है इसमें आपके अपने हालात जिंदगी के बारे में भी बताएं, और इस पस मंजर में इस अजीम काम को अंजाम देने का ख्याल कैसे है, और इसमें क्या क्या कुछ इस किताब में दर्ज है, इस बारे में हमें मुख्तसरन बताएं और हमारे नाज़रीन को भी आगाह फरमाएं आपकी इल्मी खिदमत के सिलसिले में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं पहली मरतबा आप हज़रात से गुफ्तगू कर रहा हूँ। मेरा नाम नियाज अहमद बाक़वी के नाम से पुकारते हैं। हमारा छोटा सा खरिया चित्तूर डिस्ट्रिक्ट मदनापल्ली तालुका जी सरकार तौर के नाम से मौसूल है। जी यहाँ हमारे बचपन में न मस्जिद थी न मदरसा था। हाई स्कूल में पढ़ने के दौर में मैं हमारे खरिये से मदनपल्ली को आना जाना जी तो जामिया मस्जिद के पास एक मोहल्ला लखनी पेट के नाम से मशहूर है, जी जो मेरे उस्ताद मोहतरम जी आली जनाब खाजी मौलाना मोहम्मद शाकिरुल्लाह साहिब लतीफ़ी ने जी जी मदरसा खैरुल उम्मत के नाम से मकतब पढ़ाते। माशाअल्लाह। उस मकतब में मैं वो मकतब में दाखिला लिया। जी वहाँ इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद जी हमारे उस्ताद मोहतरम ने लतीफ़िया दारुल उलूम लतीफ़िया वेगु वाक़ियातुस सालिहात जी जी ये दोनों मदरसों में मैंने तालीम पाने के बाद जी हमारे ही खरिये में जी एक मस्जिद एक छोटा सा मकतब की शक्ल में मदरसा तामीर करने के बाद माशाअल्लाह। कई 3 साल इमामत की। वो बचपन में हमारे उस्ताद से भी सुनता था मैं अशार मुदई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, जी वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। क्या बात है। इस शायर का मैं दीवाना हो गया। उस वक्त से मेरे जहन में भी बचपन से मेरी आदत है, जहाँ भी हमारे असातिज़ा अशार कहते जी सुनाते हैं जी उस जगह बैठ जाता। ये ख्वाहिश मुझे अशार इसलिए जी हमारे असातिज़ा राही फिदाई हजरत मौलाना जी जी हमारे फिदवी बाक़वी रहमतुल्लाहि अलैह उनकी सोहबत में रहकर, जी क्योंकि आप हजरात अच्छी तरह जानते हैं जिले खुशबुए दर हमाम रोज़े रसीदा दस्त महबूब बदस्त। क्या बात क्या बात। सोहबत करने की वजह से बुजुर्गान दीन की असातिज़ा अकाबिर असातिज़ा इकराम जी यहाँ तक मैं पहुँचा हूँ। तो छोटी से एक छोटा सा एक गुलदस्ता अशार के नाम से अकाबिर उलमा के अशार अरबी उर्दू फारसी इस माने के साथ 300 अशार का एक गुलदस्ता हजरात। मौलाना, मैंने इस किताब की इशाअत में खिदमत अंजाम दी है, इसके बारे में भी अपने तासुरात का इजहार फरमाएं। ये किताब कंप्यूटर होने के बाद हमारे मदनपल्ली के आली जनाब हजरत कमर अमीनी साहब शायर नज़्म शुरा हैं जी, उनके मशवरे से मैं आप तक पहुंचा। जी, आप मेरी इस किताब की इस्लाह किए, मशकूर ममनून। इस किताब की इजरा हड़पा में हमारे हजरत मौलाना ज़हीर अहमद साहब बाक़वी राही फिदाई नज़्म शुरा हैं जी, उनके मातहत और बहुत सारे बेंगलुरु के निसार अहमद मौलाना बाक़वी साहब जी, तेलंगाना के तमिलनाडु के 40-50 उलमाए किराम के मातहत में कड़पा में फंक्शन हॉल में किताब की इजरा है। जी, जी। वो पढ़कर ये किताब बहुत सारे उलमाए किराम किताब का तारुफ करे। आपने लिखा है कि बहुत दिनों से एक बात ज़हन में मुसलसल आ रही थी कि हमारे तलबा असातिज़ा और उलमा के लिए क़ल्ब नज़र को जिला बख्शने वाले उर्दू, फ़ारसी और अरबी ज़बानों के अशार को मुंतखब करके एक मुख्तसर किताब मंज़र आम पर लाई जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमारी दुआ कबूल फरमाई
اور اللہ کے فضل سے کتاب آپ کے ہاتھوں میں ہے. میں اللہ تعالیٰ کی اس عنایت کے لیے اس کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لاتا ہوں. مولانا یہ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ صرف اردو کا انتخاب پیش کیا جاتا رہا، لیکن آپ نے کمال کر دیا کہ آپ نے فارسی اشعار کو بھی لیا اور ساتھ ہی ساتھ عربی اشعار کو جو زبان زد خاص و عام ہیں. یہ خیال آپ کو کیسے آیا مولانا؟ میری عادت شریفہ ہے جی کہ جب بھی میں خطابت جمعہ میں خطابت کرتا ہوں جی تو ہر جمعہ میں 2 اشعار جی فارسی کے، عربی کے 2 اشعار یا اردو کے 2 اشعار جی خطابت میں لاتا ہوں. جی اللہ کے فضل و کرم سے حیدرآباد میں بھی ایک مسجد میں ماشاء اللہ. صالحین مسجد صالحین ہوں. کالمی جی حیدرآباد میں پہلی مرتبہ یہ نصاب کے بارے میں بیان جی. کرنے کے لیے ہمارے دوست صاحبان نے کہا تھا. وہاں بھی میں نے عربی میں فارسی میں 2-3 اشعار ماشاء پیش کیا. اللہ. وہ ایک عادت بچپن سے خطابت کرنے کے دور سے، اس لیے خطیب صاحبوں کو بھی یہ کتاب گلدستہ اشعار ہے. مولانا آپ نے اس کتاب کے ساتھ ساتھ ایک ڈائریکٹری بھی شائع کی ہے، اس کے بارے میں بھی مختصراً بتائیں کہ یہ کیا ہے اور اس میں کیا کیا کچھ شامل ہے. یہ نیازی ٹیلی فون ڈائریکٹری اس کا نام ہے. جی یہ جنوب ہند کے دوست احباب ہمارے جی علماء کرام سے مشورہ کر کے اکابر علماء سے جی. یہ دیوبند سے لے کر کیرلا تک کے اچھا. علماء کرام کے 1,500 علماء کرام کے نام حروف تہجی سے لکھا ہے. اس کتاب میں اس کے بجائے 35 بزرگان دین اکابر علماء جی جیسے حضرت مولانا شیخ التفسیر ہمارے استاد محترم جی جی سید عبد الجبار صاحب رحمۃ اللہ علیہ باقیات ناظر صاحب، ان کے اسے بزرگان دین کے 35 جیسے قاسم قریشی مولانا رحمۃ اللہ علیہ جی ہمارے ابو سعود رحمۃ اللہ علیہ، اشرف علی رحمۃ اللہ علیہ، سبیل کے بہت سارے بزرگان دین کے سوانح حیات بھی اس میں جمع کیے گئے اور چند مثالیں بھی ہیں. مولانا میں آپ کی ان خدمات کے لیے آپ کو دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کتابوں کو قبول عام نصیب فرمائے اور اس کی مزید اشاعتیں لوگوں کے سامنے آئے. اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز کرے، آپ کا سایہ ہمارے سروں پر تا دن قائم رکھے. بہت بہت شکریہ. ہمارے یہ دونوں کتابیں جی حیدرآباد کے دارالعلوم حیدرآباد مدرسے میں کرنے کا ارادہ تھا مجھے. میں نے ہمارے حضرت مولانا حمید الدین عاقل حسامی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت بھی کرنے کا شرف حاصل کیا 5 سال. اس لیے وہ مدرسے میں ہمارے دوست احباب شیخ الحدیث محمد نیز مولانا جعفر پاشا صاحب ذمہ داران مدرسہ ہیں جی جی شیخ الحدیث ہیں، ان کے ذریعے سے یہ کتابیں ان کے مدرسے میں اور اشرف العلوم مدرسہ بڑا مدرسہ حیدرآباد کا اور بعض مساجدوں میں بھی اعلانات کے ذریعے یہ کتاب ذرا فروخت ہوئی ہے. اللہ کا فضل ہے. عاقل صاحب رحمۃ اللہ علیہ برکت سے. مولانا میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. اب ہمیں اجازت دیں. السلام میں بھی علیکم. آپ حضرات کا میں بھی آپ کا مشکور و ممنون ہوں، پہلی مرتبہ مجھے اس طرح بات کرنے کا موقع دیا. میں مولانا نیاز احمد باقی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اب ہم دونوں کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.